अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ज़िया बलोच। उम्मीद है आप खैरियत की बेहतरीन हालत में होंगे। सामीन, आज मैंने आपसे अपनी कोई बात नहीं करनी बल्कि सिर्फ दो क्लिप आपको दिखाने हैं, दो वीडियोस आपको दिखानी है। कुछ बातें ऐसी होती हैं जो मुंह से निकलती हैं और आपकी कान की समातों के जरिए आपके बिल्कुल दिल में उतर जाती हैं। पहली जनाब जो वीडियो है वो सलमान अकरम राजा की है। पाकिस्तान के चोटी के वकील हैं इस वक्त। और क्या कि जनाब इस वक्त जब उसका कैरियर बिल्कुल अरूज पर है, पूरी दुनिया उसके आगे पीछे करोड़ों रुपए एक एक केस की फीस लेते हैं और बड़ी खुशहाल जबरदस्त किस्म की जिंदगी गुजार रहे हैं, लेकिन इमरान खान की मोहब्बत में आकर सियासत के खारे पुरजार में जनाब उसने कदम रखा। और आज रात जनाब उसने एक हंगामी इमरजेंसी वीडियो जारी की कि उसे कहा गया है कि उसे अगवा कर लिया जाएगा। यह नहीं कहा गया कि उसे गिरफ्तार कर लिया जाएगा। गिरफ्तारी से नहीं डरता, पाकिस्तान का कोई बंदा गिरफ्तारी से नहीं डरता, लेकिन यह पाकिस्तान है, यहां गिरफ्तार कम किए जाते हैं, अगवा ज्यादा किए जाते हैं। वो इस बात पर भी डटा हुआ है, खड़ा है और इस्तकामत के साथ खड़ा है, लेकिन वो एक पैगाम दे रहा है और जो पैगाम दे रहा है वो हमारे दिल में उतर जा रहा है। पहले तो ये वीडियो देखें कि सलमान अकरम राजा का हंगामी और बहुत ही इंपॉर्टेंट पैगाम क्या है जो रात गए उन्होंने जारी किया। उसके बाद दूसरी वीडियो आपको दिखाता हूं। अजीज पाकिस्तानियों, अस्सलाम वालेकुम। मैं आज आपसे कुछ गुफ्तगू करना चाहता हूं। मुझे कहा गया है कि शायद आज रात मुझे अगवा कर लिया जाए, आज नहीं तो कल। वो दिन अब दूर नहीं है जब शायद मैं खुलकर बात ना कर सकूं। मैं ये आपसे कहना चाहता हूं कि पाकिस्तान इस वक्त एक बार फिर एक इंतहाई तारीक दौर से गुजर रहा है। मुझे सियासत में आए कोई ज़्यादा अरसा नहीं गुजरा। मैं एक वकील हूँ, मेरे वालिद साहब मरहूम भी वकील थे। हमने तमाम उम्र मेहनत, खुलूस, सच्चाई की लगन में गुजारी है। मैं अपने वालिद साहब के नक्शे कदम पर चलने का हमेशा से मुतमन्नी रहा हूँ। आज भी मेरी यही ख्वाहिश है कि एक आम इंसान के तौर पे, मैं कोई वडेरा नहीं, कोई जागीरदार नहीं, मैं कोई पेशावर सियासतदान नहीं, मैं सियासत में सिर्फ इसलिए आया हूं कि उन अक़दार की पैरवी कर सकूं, उन अक़दार को मजबूत कर सकूं अपने अजीज़ में, जिनके लिए मेरे वालिद ने अपनी ज़िंदगी बसर की और जिनके लिए मैं अपनी ज़िंदगी वक्फ करना चाहता हूं। ये क्या अक़दार हैं? ये अक़दार शराफत की अक़दार हैं। ये वो कदर है जो कहती है कि हर इंसान का एहतराम करो, चादर का, चार दीवारी का एहतराम करो, कानून का एहतराम करो, सच्चाई का एहतराम करो। आज मुझे ये नज़र आता है कि इस मुल्क में एक ऐसा निज़ाम हुकूमत कायम है जो सिर्फ धौंस पर कायम है, जो झूठ पर कायम है, जो फरेब पर कायम है। मैं सियासत में सिर्फ इसलिए आया कि मैं इस धौंस, इस झूठ, इस फरेब की मुज़ाहमत कर सकूं। मेरे सामने ये बात एक बार फिर खुलकर सामने आई 8 फरवरी की रात, 9 फरवरी की रात, जब इलेक्शन के बाद हमने देखा। मैं खुद एक उम्मीदवार था, 1 लाख वोट से मैं कहता हूं मैं इलेक्शन जीता। मेरे सामने इलेक्शन के रिजल्ट को तब्दील किया गया। वो बच्चे बच्चियां जिन्होंने रो रो कर वोट डाले थे, मुझे आज भी वो चेहरा याद है उस बच्ची का जिसने मॉडल टाउन में, उसी APS स्कूल में जहां ये धांधली रात की गई, पकड़ के हाथ मेरा कहा था, अंकल पहली बार मैं वोट डाल रही हूं, मेरे वोट को संभाल के रखना। हम उस वोट को नहीं संभाल सके क्योंकि हमसे छीन ली गई वो अमानत जो हमें कौम ने दी थी। उसके बाद एक दौर पैदा हुआ झूठ और फरेब का कि उस रात का जो अजाब था, जो झूठ था, उसको दबाने के लिए मजीद झूठ घड़े गए। हम पे मुकदमे बनाए गए, बेशुमार झूठे मुकदमे बने, सिर्फ इमरान खान साहब पे नहीं, हजारों लोगों पर जिनको उठाया गया, मारा पीटा गया, जिनकी इज्जतें पामाल की गई। और ये अमल आज भी जारी है। इसीलिए मैं आज भी सियासत में हूं। जिस दिन ये अमल ख़त्म हो गया और मुझे यकीन हो गया कि पाकिस्तान में शराफत का दौरा है, पाकिस्तान में कानून है, मेरा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं रहेगा। मैं सिर्फ मुज़ाहमत करने के लिए सियासत में आया हूं। और मैं आपसे भी ये अपील करता हूं कि अपने लिए, अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए आप भी मुज़ाहमत कीजिए। आज इस मुल्क में कोई फैक्ट्री लगाने को तैयार नहीं है, कोई इन्वेस्टमेंट करने को तैयार नहीं है। गैर मुल्की तो क्या, कोई पाकिस्तानी क्यों ये करेगा, जब उन्हें पता है कि इस मुल्क में सिर्फ धौंस जो है वही कानून है। कोई शराफत बाकी नहीं रही, कोई करीना नहीं है जिसके तहत जिंदगी गुजारी जा सके। हर शख्स जो है वो एक तरह से एक रुकावट है इक़्तिदार वालों के रास्ते में। अगर मैं आवाज़ बुलंद करूंगा तो मेरी आवाज़ को छीन लिया जाएगा। अगर मैं अपनी टांगों पे घर से बाहर निकलूंगा तो मेरी टांगों को तोड़ दिया जाएगा। आज ये निज़ाम है इस मुल्क में। तो मैं आपसे अपील करता हूं
کہ ہم نے جو اپیل کی ہے پاکستان کے عوام سے کی ہے، وہ اپیل صرف پی ٹی آئی کے ممبران یا کارکنان سے نہیں کی. ہم ہر پاکستانی کو یہ کہتے ہیں، ہر خاتون کو، ہر بچے کو، ہر بزرگ کو ہم یہ کہتے ہیں کہ اپنے مستقبل کے لیے باہر نکلو، پاکستان میں شرافت کے لیے باہر نکلو. آج بلوچستان رو رہا ہے، خون کے آنسو رو رہا ہے. آج خیبر پختونخوا میں خون کی ہولی ہے. آج پنجاب جو ہے وہ زخم خوردہ ہے. سندھ میں لوگ احتجاج کر رہے ہیں، باہر آ رہے ہیں. ان کو اپنے پانی کا نہیں پتا کہ ان کو پانی ان کے کھیتوں کو ملے گا نہیں ملے گا، ان کے حقوق کیا ہیں. کرپشن کا دورہ ہے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ سب اکٹھے مل کر باہر آواز بلند کریں. 24 نومبر جو ہے وہ ایک انتہا بھی ہے اور ایک آغاز بھی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ آج کے بعد کوئی تالے آزما، کوئی شخص جس کو ناز ہے اپنی طاقت پر، اپنی بندوقوں پر، اپنے پیادوں پر، وہ ہمارے اوپر حکمرانی نہ کر سکے. ہماری جو آواز ہے اس کو کوئی دبا نہ سکے. اس لیے ہم باہر نکلنا چاہتے ہیں، اپنی آواز کو بلند کرنا چاہتے ہیں، اتنا بلند کرنا چاہتے ہیں کہ کوئی اس کو دبا نہ سکے. دیکھیں، دنیا کی ہر ریاست کے پاس طاقت ہوتی ہے، ہر ریاست کے پاس پیادے ہوتے ہیں، ہر ریاست کے پاس ویگو ڈالے ہوتے ہیں، بندوقیں ہوتی ہیں. لیکن وہاں کیوں یہ سب کچھ نہیں ہوتا؟ وہاں یہ سب کچھ اس لیے نہیں ہوتا کہ وہاں کی عوام فیصلہ کر چکی ہے کہ وہ یہ برداشت نہیں کریں گے. لوگ باہر نکلتے ہیں. وہ لندن شہر ہو جہاں 10 لاکھ لوگ نکلے جب عراق پر بربریت ہوئی، وہ اور دنیا کے دارالخلافے ہیں، بڑے چھوٹے شہر ہیں جہاں لوگ سڑکوں پہ نکلتے ہیں. سڑکوں پہ نکلنا ایک آئینی حق ہے، یہ ایک انسانی حق ہے، یہ اپنی دھرتی کو اپنانے کا ذریعہ ہے. یہ ایک طریقہ ہے جس کے ذریعے ہم احتجاج کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بہت ہو گئی، ہماری بات کو سنو، ہمارے وجود کو مانو. تو میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ وہ قدم اٹھائیے جو میں سمجھتا ہوں اب ہم سب پر واجب ہے. اپنے گھروں سے نکلیے. ہم سب کے گھر ہمیں عزیز ہیں، ہم سب کی آسان زندگیاں ہمیں عزیز ہیں، لیکن ہر ایک کی زندگی اس ملک میں آسان نہیں ہے. اس بربریت کی وجہ سے اس ملک میں بہت غربت ہے. اس ملک میں بچوں کو تعلیم نہیں ملتی. 40% بچے 15-16 سال کی عمر کے کسی اسکول میں نہیں جاتے. اس ملک کے ہسپتالوں میں شفا نہیں ملتی. اس ملک میں آگے بڑھ کر اگر کوئی نوکری کرنا چاہتا ہے باعزت تو اس کو نوکری نہیں ملتی. ڈگری تھامے لوگ سال ہا سال گزار دیتے ہیں، باہر جانے کی تمنا میں زندگیاں بسر کرتے ہیں. تو ہم نے اس ملک کو اگر ایک ایسا ملک بنانا ہے جو احترام آدمیت، احترام انسانیت پر مبنی ہو، جس کے حوالے سے ہم فخر کر سکیں، ہم دنیا کو بتا سکیں کہ ہمارا ملک ایک شریف ملک ہے، ہم ایک ایسے معاشرے کے رہنے والے ہیں، فرد ہیں جہاں انسان کی عزت ہے، تکریم ہے، جہاں تعلیم کو، صحت کو بنیادی حق سمجھا جاتا ہے اور دیا جاتا ہے. تو ہمیں آواز بلند کرنا ہوگی، ہمیں باہر نکلنا ہوگا، ہمیں احتجاج کرنا ہوگا، ورنہ ہمیں چن چن کر ختم کر دیا جائے گا. آج میں اغوا ہوں گا، کل کوئی اور اغوا ہو جائے گا، باقی لوگ ڈر جائیں گے، سہم جائیں گے. یہ ملک ایک قبرستان بن جائے گا. ہم نے اس ملک کو قبرستان نہیں بننے دینا. یہ ایک نخلستان ہے، یہ ایک خوبصورت گلستان ہے اور ہم نے اس کو گلستان کے طور پہ آگے بڑھانا ہے. اس ملک سے ہم نے نفرت ختم کرنی ہے، ہم نے انتشار ختم کرنا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ہم سب پاکستانی رنگ، نسل، مذہب، صنف کی تفریق سے بالا تر ہو کر اچھی زندگیاں گزاریں، سچی زندگیاں گزاریں، محنت کر سکیں، اپنے مستقبل کو سنوار سکیں. تو میرا ساتھ دیجئے، ان سب کا ساتھ دیجئے جو 24 نومبر کو اپنے گھروں سے باہر نکلیں گے، بہت پرامن طریقے سے، پرشکوہ طریقے سے باہر نکلیں گے. ہم کوئی دنگا فساد نہیں کرنا چاہتے، ہم بڑے منظم طریقے سے اپنی آواز بلند کرنا چاہتے ہیں. ہمارا ساتھ دیجئے، اپنی نسلوں کا ساتھ دیجئے، اپنا ساتھ دیجئے. بہت شکریہ. دوسری ویڈیو جناب ملتان کے علاقے کی ہے، بڑی پرانی ہے، پچھلے سال کی ہے، انہی دنوں کی، جب 8 فروری کے الیکشن ہونے والے تھے اور لوگ تھڑوں پر، ہوٹلوں پر، سڑکوں پر بیٹھ کر خان کی باتیں کیا کرتے تھے. آج بھی وہی صورتحال ہے. خان ابھی تک جیل میں ہے. 24 نومبر کال دی گئی ہے عمران خان صاحب کی، لیکن یہ سادہ سا شخص ہوٹل پر بیٹھ کر نہ کوئی تیاری ہے، نہ کوئی ایکسٹرا ہے، نہ کوئی نغمے ہیں، نہ کوئی ساز ہے، نہ کچھ اور ہے، لیکن جو آواز اس کی نکل رہی ہے وہ دل کی اتھاہ گہرائیوں سے نکل رہی ہے اور دلوں تک پہنچ رہی ہے. وہ بتا رہا ہے کہ اصل اس ساری کی ساری فساد کی جڑ چند وردی والے ہیں، اور پھر انہی وردی والوں سے انصاف طلب کر رہا ہے کہ ہمیں جناب پیپلز پارٹی نون لیگ سے کوئی غرض نہیں ہے، ہم التجا کر رہے ہیں، ہم التماس کر رہے ہیں تو ان وردی والوں سے کر رہے ہیں، خدا را کچھ انصاف کرو. یہ کیا کہہ رہا ہے یہ ملتان کا نوجوان، ملتان کا یہ شہری، جو میرے خیال میں اس کے بارے میں کہا گیا کہ چھوٹی سی جناب گفتگو میں، چھوٹی سے جناب لفظوں میں بہت بڑی بات کہہ دی. ذرا ملاحظہ فرمائیں.
ਸਭ ਦਾ ਸੱਜਣ ਸਭ ਦਾ ਯਾਰ 25 ਕਰੋੜ ਆਵਾਮ ਦਾ ਪਿਆਰ ਕੈਦੀ ਨੰਬਰ 804 ਵਰਦੀਆਂ ਵਾਲੜਿਓ ਇਨਸਾਫ ਕਰੋ ਓ ਕੌਮ ਨੂੰ ਜੀਣ ਦਾ ਵੱਲ ਸਮਝਾਇਆ ਸੁੱਤੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਖਾਨ ਜਗਾਇਆ ਕੌਮ ਨੂੰ ਜੀਣ ਦਾ ਵੱਲ ਸਮਝਾਇਆ ਸੁੱਤੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਖਾਨ ਜਗਾਇਆ ਆਲਮੀ ਦੁਨੀਆ ਹੋਈ ਹੈਰਾਨ ਕੀਤਾ ਸ਼ਾਨ ਨਬੀ ਦਾ ਬਿਆਨ ਇਹ ਪੱਕਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦੁਨੀਆ ਵਾਲੜਿਓ ਇਨਸਾਫ ਕਰੋ वे अमरीका तू सैफर आया खान ने हक दा लम लहराया तुसी कराया दम तमाद बनया झगड़े दी बुनियाद हूं डींदा मुल्क बर्बाद वर्दियां वालड़ियो इंसाफ करो ओ मुल्क दी दाल च वड्डा काला जेंदा ना है भी गोडाला चादर चार दीवारी पार नंगियां वीडियो इज्जतां तार क्या इवें हों दिन चौकीदार वर्दियां वालड़ियो इंसाफ करो ओए असली नस्ली खून जा गल्ला दल इंसाफ कानून जा गल्ला 35 सालां तू पी नून चुसेंदी रही है अवाम दा खून ना इंसाफ दे ना कानून वर्दियां वालड़ियो इंसाफ करो ओ मुल्क नू लुटिया वारी वारी डू गंजे ते एक जरदारी ओ त्रिये शख्स ने अज आजाद सारे इदारे जिंदाबाद की करिए हुण फरियाद वर्दियां वालड़ियो इंसाफ करो शेर को बंद कर कुत्ते मारन पंजे एक डंदल ते डून गंजे ओए गली गली विच इहो शोर सिंध दे डाकू पंजाब दे चोर एक चोर उतू मुंह जोर वर्दियां वालड़ियो इंसाफ करो 8 फरवरी नू फैसला करना है हक नाल जीवना है हक नाल मरना है वो जुल्म दे बदले दे सू वोट करनी खान दी फुल सपोर्ट गंजां दे हाथ पासपोर्ट ते एयरपोर्ट वर्दियां वालड़ियो इंसाफ करो इंसाफ करो। वर्दी वालों से मैं कहना चाहूंगा कि खुदारा अब भी वक्त है, कुछ सोचें, कुछ देखें, कुछ समझें। ये पाकिस्तान बहुत प्यारा है, बड़ी मुश्किलों से, बड़ी जानों की कुर्बानियां देकर हासिल किया है। खुदारा इस पाकिस्तान को बर्बाद मत करें। और आवाम से मैं कहूँगा कि निकलें 24 नवंबर को पाकिस्तान की खातिर, अपने खान की खातिर। सामिन, ये मेरी अब तक की गुजारिशात थी। मुझे अपने इस चैनल को अपनी मोहब्बतों और दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं छोटे से वक्फे के बाद।